Pakistan stood as one. Our armed forces fought with courage, discipline, and honor. Our diplomats defended our position with clarity and conviction. Our brave and resilient people stood firm behind their nation. Victory is measured by dignity preserved, by sovereignty defended, by the message sent to the world that Pakistan will never be coerced, will never be silenced, and Pakistan will never surrender. बेशक अल्लाह जिसको चाहता है इज्जत देता है। मार्का हक और ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में फतह का 1 साल मुकम्मल। कराची में शानदार तकरीब का इनेकाद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, सूबाई वज़रा कोर कमांडर कराची के अलावा गैर मुल्की मेहमानों की भी शिरकत। तकरीब से खिताब में बिलावल भुट्टो ने कहा कि मार्का हक पाकिस्तान की तारीख का सुनहरा बाब है। दुनिया को बता दिया पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है। पाकिस्तान अपनी सालमियत पर कभी समझौता नहीं करेगा। मार्का हक में भारत के खिलाफ जीत हम सब की जीत है। भारत को चंद घंटों में अपनी हैसियत का पता चल गया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का तकरीब से खिताब। कहा मार्का हक में भारत को अंदाज़ा हो गया था कि पाकिस्तान मुत्तहिद कौम है, इसको शिकस्त देना नामुमकिन है। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील मेमन बोले मार्का हक की कामयाबी का दिन ईद या त्यौहार से कम नहीं। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया। किसी की जुर्रत नहीं एटमी कुव्वत पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखे। मार्का हक में दुनिया को बता दिया पाकिस्तान मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखता है। मैं सलाम पेश करूंगा हमारे चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब को, पूरी हमारी पाकिस्तान नेवी को, पाकिस्तान एयरफोर्स को। जिस तरीके से हमारे एयरफोर्स के जवानों ने जिस तरीके से भारत के जहाज गिराए, वो मोमेंट कभी हम भूल नहीं सकते। भारत आज भी जो है वो शर्मिंदगी में मुब्तला है। भारत आज भी दुनिया में किसी को भी जो है वो अपनी झूठी फेस सेविंग में मुब्तला है। वो मानने के लिए तैयार नहीं था भारत के जी उनको इतना बड़ा नुकसान हुआ है। गंडा सिंह बॉर्डर कसूर में शानदार तकरीब का इनेकाद। कौमी जज्बे से सरशार हज़ारों तलबा, असातिज़ा, वकला, पुलिस, सिविल मुलाजमीन और आम शहरियों की शिरकत। शुरका के ज़ब ज़लाली पाकिस्तानी परचम थामे मुल्क और पाक फ़ौज के हक में नारे। नौजवानों ने कहा भारत के खिलाफ पाकिस्तान की कामयाबी को दुनिया हमेशा याद रखेगी। अमेरिका का पाकिस्तान पर एतमाद। अमेरिका ने कब्जे में लिया गया ईरानी बहरी जहाज पाकिस्तान पहुंचा दिया। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार के ईरानी बहरी जहाज MV तोस्का के हमले के 22 अरकान की बाहिफाजत पाकिस्तान आमद की तस्दीक। कहते हैं हमले की वापसी एतमाद साजी का अहम इक़दाम है जो ईरान और अमेरिका के ताउन से मुमकिन हुई। मुरम्मत के बाद बहरी जहाज को असल मालिकान के हवाले कर दिया जाएगा, जबकि हमले के तमाम 22 अरकान को आज बाज़ाब्ता तौर पर ईरान के हवाले किया जाएगा। इसाक डार ने मजीद कहा पाकिस्तान इलाक़ाई अमन के लिए मुज़ाकरात, सिफारतकारी और सालिसी की कोशिशें जारी रखेगा। ट्रंप का अपने हुर्मुज़ में फंसे जहाज़ों को निकालने का ऐलान। ईरान को रुकावट की सूरत में सख्त कार्रवाई की धमकी। अमेरिकी सदर ने इक़दाम को इंसानी हमदर्दी और ऑपरेशन फ्रीडम करार देते हुए कहा दुनिया के कुछ ममालिक ने अमेरिका से अपने जहाज़ निकालने में मदद मांगी है। गैर जानिबदार ममालिक के जहाज़ों को महफूज रास्ता फराहम करेंगे। जहाज़ों को महफूज तरीके से महदूद आबी गुजरगाहों से निकाला जाएगा। ईरान के साथ मस्बत मुज़ाकरात जारी हैं। ये मुज़ाकरात किसी नताइज पर पहुँच सकते हैं। आपने हुर्मुज़ खोलने के लिए अमेरिका का ऑपरेशन फ्रीडम 15,000 फौजियों को तैनात करने पर गौर। सेंटकॉम के मुताबिक प्रोजेक्ट फ्रीडम के लिए अमेरिकी फौजी मदद में एक गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर, 100 से ज़ायद ज़मीनी और समंदरी तैयारे मुख्तलिफ बगैर पायलट प्लेटफॉर्म्स पर और 15,000 फौजी भी इसमें शामिल होंगे। आबिन हुर्मुज़ में कशीदगी बरकरार। मुत्तहिदा अरब अमारात के साहिल के करीब तेल बरदार बहरी जहाज़ पर ड्रोन से हमला। वाक़या फुजेरा से तकरीबन 78 नॉटिकल मील शुमाल में पेश आया, ताहम तमाम अमला महफूज रहा। हुकाम का बहरी जहाज़ों को इलाके में एहतियात का मशवरा। बरतानवी मेरीटाइम ने हिदायत की है कि बहरी जहाज़ महफूज नेविगेशन को यकीनी बनाने के लिए ओमानी हुकाम से VHF चैनल 16 के ज़रिए रब्ता करें और ट्रैफिक सेपरेशन स्कीम के बजाय ओमान के इलाकाई समुद्री हदूद के जनूबी रास्ते को तरजीह दें।
تاکہ ممکنہ خطرات سے بچا جا سکے۔ ایران کی پاسداران انقلاب نے آرب ہرمز کا نیا نقشہ جاری کر دیا۔ نقشہ ہرمز میں ایرانی مسلح افواج کے زیر کنٹرول سمندری حدود اور راستوں کی نشاندہی کرتا ہے۔ نقشے میں ایران کے کوہ مبارک اور متحدہ عرب امارات کے فجیرہ کے درمیان حد مقرر کی گئی۔ ایران کے جزیرہ قشم اور امارات کے القوین کے درمیان مغربی حد مقرر۔ ایرانی میڈیا کے مطابق اس نقشے کا مقصد بحری ٹریفک کو منظم کرنا اور اس اہم آبی گزرگاہ میں سیکیورٹی انتظامات کو واضح کرنا ہے۔ آبِ ہرمز میں امریکی مداخلت کو جنگ بندی کی خلاف ورزی تصور کیا جائے گا۔ ایرانی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سربراہ ابراہیم عزیزی کا رد عمل، کہتے ہیں آبِ ہرمز اور خلیج فارس کے انتظام ٹرمپ کے فریب دینے والے بیانات سے نہیں ہوگا۔ آبِ ہرمز اور خلیج فارس کے معاملات میں بیان بازی کی کوئی گنجائش نہیں۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ایرانی ہم منصب عباس اراغچی سے رابطہ، خطے کی صورتحال پر گفتگو۔ عباس اراغچی نے پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کو سراہتے ہوئے مخلص اور تعمیری کردار ادا کیا۔ اسحاق ڈار نے کہا مذاکرات اور سفارتکاری ہی مسائل کا حل ہے۔ دونوں وزرائے خارجہ کا پاک ایران تعلقات مزید مضبوط بنانے پر زور، خطے میں کشیدگی کم کرنے پر اتفاق۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی ناروے کے نائب وزیر خارجہ سے ملاقات، مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے امکانات پر غور۔ ناروے کے نائب وزیر خارجہ نے اسحاق ڈار کو اوسلو فورم میں شرکت کی دعوت دی۔ اسحاق ڈار کا اظہار تشکر۔ متحدہ عرب امارات کی اوپیک تنظیم سے علیحدگی کے بعد رکن ممالک کا بڑا فیصلہ۔ سعودی عرب، روس، عراق، کویت، قازقستان، الجزائر اور عمان سمیت 7 رکن ممالک جون 2026 سے اپنی اپنی یومیہ تیل کی پیداوار 1,88,000 بیرل مزید بڑھائیں گے۔ اقدام کا مقصد تیل کی عالمی منڈی کو مستحکم رکھنے کے لیے پیداواری صلاحیت برقرار رکھنا ہے۔ آبِ ہرمز بند ہونے سے گوادر پورٹ توجہ کا مرکز بن گئی۔ گوادر پورٹ ذرائع کے مطابق کویت کا ہزاروں ٹن مال گوادر پورٹ پہنچ گیا۔ چین کا جہاز شولنگ 618 گوادر پورٹ بلک کار گوتوار سے اترے گا۔ جہاز پر کویت جانے والی 16,000 ٹن بھاری مشینری اور دیگر سامان بھی موجود ہے۔ کراچی میں گرمی عروج پر، سمندری ہوائیں بند ہونے سے درجہ حرارت 44 ڈگری تک پہنچ گیا۔ شہر میں جگہ جگہ ہیٹ سٹروک کیمپس قائم کر دیے گئے۔ شہریوں کو دھوپ سے بچنے اور غیر ضروری گھروں سے نہ نکلنے کی ہدایت۔ پاکستان سے حج پروازوں کی سعودی عرب روانگی کا سلسلہ جاری۔ 126 پروازوں کے ذریعے 32,454 سرکاری عازمین حج سعودی عرب پہنچ گئے۔ آج مختلف شہروں سے 17 حج پروازوں کے ذریعے 4,377 عازمین روانہ ہوں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ٹرانسفر ہونے والے جسٹس محسن اختر کیانی نے لاہور ہائی کورٹ میں کام کا آغاز کر دیا۔ بچے کی والدہ حمیرہ بی بی کی درخواست پر سماعت۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے 15 سالہ بچی زینب کو روسٹروم پر بلا لیا۔ استفسار کیا کہ آپ اپنے والد سے نہیں ملنا چاہتی؟ زینب نے جواب دیا، میں والد سے کبھی نہیں ملنا چاہتی۔ میری ماں نے مجھے پالا، والد نے 10 سال پہلے انہیں طلاق دی تھی۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کم از کم ایک بار تو والد سے مل لیں، اگر آپ کو سوچنے کا ایک موقع دیا جائے تو کچھ ہی ہو سکتا ہے۔ بچی نے جواب دیا، نہیں مجھے والد سے نہیں ملنا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے، بچی کو ملاقات کے لیے کوئی فورس نہیں کرے گا، ملاقات نہ کرنے پر بچی کے وارنٹ جاری نہیں ہوں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے ٹرائل کورٹ کا بچی سے باپ کی ملاقات کا شیڈول جاری کرنے کا فیصلہ معطل کرنے کی سزا مسترد کر دی۔ درخواست پر کارروائی 16 مئی تک ملتوی۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس، اسلام آباد ہائی کورٹ کا بڑا فیصلہ۔ عدالت نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواستیں غیر مؤثر قرار دے دیں۔ مرکزی اپیلیں 7 مئی کو سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے محفوظ فیصلہ جاری کر دیا۔
بانی پی ٹی آئی کا ایکس اکاؤنٹ بند کرنے کی درخواست پر سماعت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا۔ بانی سے سلمان اکرم راجہ کی ملاقات نہ کرانے پر توہین عدالت کیس میں بھی جیل حکام سے جواب طلب۔ کیس کی سماعت 1 ہفتے کے لیے ملتوی۔